अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम नूरानी कायदे की अगली मंजिल यानी मुरक्कबात के बारे में सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि वो हमें कुरान पाक को समझने और सीखने की तौफीक अता फ़रमाए ताकि हम इसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना सकें। आमीन या रब्बुल आलमीन। मुरक्कबात का मतलब है कि दो या दो से ज़्यादा हुरूफ को साथ में मिलाकर पढ़ना। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको तख्ती नंबर 1 में बताया था कि मुफ़रदात अलग अलग हुरूफ को कहते हैं और मुरक्कबात जो है वो हम एक हुरूफ को दूसरे के साथ जोड़ेंगे तो वो दोनों हुरूफ मिलकर मुरक्कब बन जाएंगे। ये हुरूफ अक्सर अलिफ, बा, ता, सा और दूसरे हुरूफ के कॉम्बिनेशन से बनते हैं और जब हम इन्हें साथ पढ़ते हैं तो ये एक नया खूबसूरत साउंड और लफ्ज़ का एहसास देता है। मुरक्कबात की प्रैक्टिस से हमारा तलफ़्फ़ुज़ और पढ़ने की रफ्तार बहुत बेहतर हो जाती है। ये हुरूफ हमें कुरान पाक के असल लहजे और सूरत को समझने में मदद देते हैं। तो फिर चलिए तख्ती का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ बा अलिफ लाम अलिफ लाम लाम अलिफ लाम हा लाम अलिफ बा लाम बा काफ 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 बा काफ बा काफ अलिफ काफ अलिफ बा काफ ता ता काफ ता बा ता फ़ा नून या बा अलिफ नून अलिफ ता अलिफ या अलिफ सा अलिफ बा सीन या सीन नून सीन ता सीन फ़ा सीन। देखें फ़ा में और सीन में इनके दोनों के साउंड में डिफरेंस देखें। फ़ा जो अदा किया जाएगा वो हमारे दोनों दांतों के दरमियान में हमारी ज़बान की नोक आएगी और फिर फ़ा अदा होगा। ठीक है, फ़ा और सीन जो है वो सीटी वाला हर्फ है तो वो हमें सीन ऐसा साउंड निकालना है। ठीक है, फ़ा जीम ता हा नून खौ या हा बा जीम या मीम बा मीम नून मीम ता मीम ता मीम बा या नून या ता या सा या नून बा लाम ता नून लाम बा या लाम या ता लाम सा ता लाम नून बा नून नून ता या नून या ता नून सा नून जीम हा खौ हा ता ख़ौबा जीम ता ताहता या जीम बा खौता ता हा
باتا یا ہا تا ہا نون تا ہا یا ہا با با ہا الف با ہا میم دال ذال جیم دال خا ذال را زا جیم را خا زا را زا یا را تا زا سین شین سین لام شین لام صاد دود طا ظا صاد با طاب ضاد الف ضا الف عین غین حمزہ عین زا غین را صاد عین ضاد غین با عین دال تا عین ذال حمزہ الف حمزہ واو حمزہ یا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام یا فا میم میم حامیم لام میم تامیم تامیم تا۔ تو آج ہم نے نورانی قاعدے کی تختی نمبر 2 مرکبات کے بارے میں سیکھا ہے کہ مرکبات کیا ہیں اور اسے کس مقصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور حرف کیسے آپس میں مل کر ایک نیا ساؤنڈ اور الفاظ بناتے ہیں۔ اس کی پریکٹس کریں تاکہ ہماری تلاوت بہت خوبصورت ہو۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ایک اور نئی تختی کے ساتھ حاضر ہوں گے تاکہ ہم جلد سے جلد اور آسان طریقے سے نورانی قاعدہ مکمل کر سکیں اور ہر لفظ کا لہجہ سیکھ سکیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجیے گا، ثواب کی نیت سے شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔